अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आप सब लोगों के। मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है जी कि वो आप सब लोगों को इसी तरह से खुश रखे, आबाद रखे और हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अच्छा जी, आजकल हमारे माशरे में जहाँ पे बहुत सारे मसाइल हमें दरपेश हैं, वहाँ पे हमें एक और मसला भी दरपेश है और ये बहुत ही बड़ा मसला है और ये एक ऐसा मसला है जो कि हमारे माशरे के अंदर बहुत ही तेज़ी से सरायत करता हुआ जा रहा है। ख़ासकर जो हमारे यंगस्टर्स हैं उनके अंदर ये चीज़ बहुत ज़्यादा पाई जा रही है। अब वो मसला है क्या? वो मसला ये है जिसे हम लोग कहते हैं सोशल कंपैरिजन। ठीक है जी। अब सोशल कंपैरिजन होता क्या है, इसका मुख्तसर सा जवाब ये है कि आप अपने आप को जो है दूसरों के साथ कंपेयर करना शुरू कर देते हैं। आप ये देख रहे होते हैं कि जो दूसरा बंदा है या जिस बंदे से मैं अपने को कंपेयर कर रहा हूँ, वो शख्स फाइनेंशियली स्टेबल क्यों है, वो शख्स के रिलेशनशिप इतने अच्छे क्यों हैं, वो शख्स जो है स्पिरिचुअली इतना स्ट्रॉन्ग कैसे है, वो शख्स जो है इतना खुश कैसे है, वो शख्स इतना जो है मुनज़्ज़म ज़िंदगी किस तरह से गुजार रहा है। इस तरह के कुछ कंपैरिजन हम लोग करना शुरू कर देते हैं और जब हम लोग इस तरह के कंपैरिजन्स कर रहे होते हैं तो ऑटोमेटिकली हम लोग जो हैं एक एहसास कमतरी का शिकार हो जाते हैं जी कि माइट भी पॉसिबल हमारे अंदर कुछ कमी है, या माइट भी पॉसिबल हम लोग कुछ गलत कर रहे हैं, या माइट भी पॉसिबल हम लोग उन खुशियों के लायक नहीं है जो उस शख्स को मिली हुई है वो खुशियाँ। उस तरह के इतने इतने एहसास हमारे अंदर जाग जाते हैं और लोग इतने डिस्टर्ब हो जाते हैं इस चीज़ के ऊपर कि उनका जो दिमाग है वो सोचना ही छोड़ देता है। उनके फैसले लोगों के मुताबिक होना शुरू कर देते हैं, उनकी पसंदीदगी उनकी नापसंदीदगी लोगों के मुताबिक होना शुरू हो जाती है। वो क्या करना चाह रहे हैं, क्या नहीं करना चाह रहे, इसका फ़ैसला वो लोग खुद नहीं कर रहे होते, बल्कि वो इस बात पे अपना फ़ैसला कर रहे होते हैं कि उनके आसपास के लोग क्या कहेंगे, या उनके आसपास के लोग क्या कर रहे हैं, या उनके आसपास के लोग जो हैं वो इन इन फैसलों को किस तरह से कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो सारे मामला, अगर हम लोग सोशल कंपैरिजन की बात कर रहे हैं तो इसके नतीजे के अंदर क्या चीज़ें निकलती हैं कि हम अपनी अपनी जो शख्सियत है उसको हम लोग खो बैठते हैं। हमारी जो अपनी सलाहियतें हैं वो कहीं दब कर रह जाती हैं और हम लोग नहीं अपने आप को उस तरह से ग्रोम अप कर पाते जिस तरह से हमें करना चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर मैं कोशिश ये करूँगा कि आप लोगों को मैं कुछ ऐसे टिप्स दे दूँ जिससे हम लोग ये जो सोशल कंपैरिजन है इसको हम लोग कम कर सकें। ठीक है जी। अच्छा, सबसे पहली चीज़, अप्रिशिएट योर सेल्फ। अपने आप की तारीफ करें, अपने आप को कहें कि आप बेहतर इंसान हैं। देखें, बुरा कहने का ठेका तो सबने ले ही लिया है। हम अगर माशरे में देखते हैं तो हमें हर आने वाला बंदा जो है, हर दूसरा मिलने वाला बंदा जो है हमारे अंदर खामियां ही निकाल रहा होता है कि हमारे अंदर ये चीज़ ठीक नहीं है, हमारे अंदर वो चीज़ ठीक नहीं है, तुम ऐसे क्यों नहीं बात करते, तुम ऐसे कपड़े क्यों नहीं पहनते, तुम इन जगहों पे क्यों नहीं जाते, तुम्हारे मामला ऐसे क्यों नहीं होते। ये सब बातें करने के लिए लोग मौजूद हैं ऑलरेडी। आपका सिर्फ काम ये है सर कि आप अपने आप को अप्रिशिएट करें। आप अपने आप को ये बताएं, अपने आप को ये यकीन दिलाएं कि आप बेहतर इंसान हैं और आप बेहतरीन की तरफ चलते जा रहे हैं और आपका हर आने वाला दिन जो है वो बेहतरीन है। इससे क्या होगा कि आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस पैदा होगा कि यार आप जो इस दुनिया में आए हुए हैं, आपका आने वाला हर दिन वो बेहतरी की तरफ जा रहा है और आप जो है अच्छे तरीके से जो है अपने अपने आप को यूटिलाइज आप कर पा रहे हैं। ठीक है, इसी तरीके से हम लोग अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। देखें, दूसरा स्टेप क्या है। दूसरा स्टेप ये है कि आप अपने साथ वक्त गुजारें। अपने साथ वक्त गुजारने का मेरा मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप किसी से जो है बिल्कुल आप दूसरों के साथ बिल्कुल कतई ताल्लुक ही कर दें या आप उनके साथ जो है अपना ताल्लुक बिल्कुल ही ख़त्म कर दें। अपने साथ वक्त गुजारने का मतलब ये है कि आप अपने आप को टाइम दें। आप ये देखें कि आपकी शख्सियत के अंदर कहाँ पर कमियां हैं, आपकी शख्सियत के अंदर कौन से ऐसे एरियाज़ हैं जो कि इम्प्रूव हो सकते हैं, आपकी शख्सियत के अंदर ऐसे कौन सी स्किल्स हैं जो उजागर हो सकती हैं, आपकी शख्सियत के अंदर ऐसी कौन सी स्किल्स हैं जिसको आप अभी तक नहीं जान पाए और आप उन्हें जान सकते हैं और आप उन्हें अच्छे तरीके से उजागर भी कर सकते हैं। आप जितना टाइम अपने साथ गुजारेंगे, जितना टाइम आप अपना मवाजना करने में गुजारेंगे, जितना टाइम आप अपने आप को सेल्फ एनालिसिस के अंदर आप गुजारेंगे, उतना ही ज़्यादा आप अपने आप को जान पाएंगे और उतना ही ज़्यादा आप अपने आप को बेहतर बना पाएंगे। ठीक है, इसी तरीके से तीसरी चीज़ मैं अगर आपको बताना चाहूँ कि देखें, अपनी नेमतों का शुक्र अदा करें अल्लाह ताला से। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इन नेमतों से जो कि इस वक्त आपके पास मौजूद हैं महरूम हैं। मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स है जिसको अपनी नौकरी बिल्कुल पसंद नहीं है और वो ये कह रहा होता है कि यार मैं रोज़ाना जो है मैं सुबह 9 से 5 में अपने ऑफिस में जाके बैठ रहा होता हूँ, मैं बहुत थक जाता हूँ, दिन नहीं मुझसे जाया नहीं जाता, गर्मी बहुत है, सर्दी बहुत है। तो अब यकीन माने कि आपकी जॉब जो आपको पसंद नहीं है उसका कोई मुंतज़िर बाहर शख्स बैठा हुआ है जिस बेचारे के पास जॉब ही नहीं है। आपके घर के फ्रिज में पड़ा हुआ वो थोड़ा सा खाना जो है जो आपको पसंद नहीं है और अपने घर वालों से कह रहे हैं कि यार मेरे लिए कुछ और बनाओ, वो किसी और की भूख मिटाने के काम आ सकता है। ठीक है, आपका वो घर जो आप समझते हैं कि यार इसकी दीवारें अच्छी नहीं है, इसकी लोकेशन अच्छी नहीं है, इसका एरिया अच्छा नहीं है, ये उन लोगों का ख्वाब है जो बेचारे झोंपड़ियों में रहते हैं। ये उन लोगों का ख्वाब है जो कि
سڑکوں پہ زندگی گزارتے ہیں. یہ ان لوگوں کا خواب ہے جن کے بچے بیچارے جو ہیں وہ فٹ پاتھس کے اوپر بڑے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کی جو نعمتیں ہیں ان کا شکریہ ادا کریں اللہ تعالیٰ سے. اس سے کیا ہوتا ہے, انسان کے اندر شکر کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے, شکر کرنے کی ایبلٹی پیدا ہوتی ہے, اور انسان کو جو ہے اپنے ہی دل کے اندر, اپنے ہی ضمیر کے اندر ایک سکون محسوس ہو رہا ہوتا ہے. تو اپنی جو نعمتیں ہیں انہیں آپ لوگ پلیز کاؤنٹ کریں اور ان کا شکریہ ادا ضرور کیا کریں اس ذات سے, تاکہ وہ آپ کو مزید نوازے. اور جیسے ہی ہمارے اندر شکر کرنے کی عادت پیدا ہو جاتی ہے تو ہمیں مزید دلی سکون جو ہے وہ ملنا شروع ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہم لوگ چلتے ہیں اگلے اسٹیپ کے اوپر. دیکھیں, جب آپ سیلف انالیسس کر رہے ہوتے ہیں, جب آپ اپنے ساتھ وقت گزار رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس سے کیا ہو رہا ہوتا ہے, آپ کے سیلف کانفیڈنس میں بہتری آ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, جب سیلف کانفیڈنس میں بہتری آ رہی ہوتی ہے تو آبویس ہی بات ہے, یہ یقینی بات ہے کہ آپ اپنے آپ کو بہتر بنائیں گے. ٹھیک ہے, تو کوشش یہ کریں, ہمارا جو اگلا اسٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آنے والے کل کو مزید بہتر کی طرف کرتے چلے جائیں. دیکھیں, حضرت علی کا ایک کال ہے کہ ایک مومن جو ہے اس کا آنے والا کل جو ہے وہ گزرے ہوئے کل سے وہ بہت زیادہ بہتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو کوشش یہ کریں کہ آپ کا جو آنے والا کل ہے اس کو آپ بہتر بنائیں. جو چیزیں آپ سے ہوتی چلی آ رہی ہیں ماضی کے اندر ان کو آپ چھوڑ دیں. ان کے اوپر رونے دھونے سے یا ان کے اوپر شکوہ شکایت کرنے سے کوئی بھی کسی قسم کا فائدہ نہیں ہونے والا, نہ آپ کو نہ کسی کو, اور نہ ہی کسی نے آپ کے لیے آ کے کام کرنا ہے. آپ نے خود اپنے لیے کام کرنا ہے. تو آپ یہ صرف ذہن میں رکھیں کہ میرے پاس جو صرف وقت موجود ہے وہ آج کا موجود ہے, اور میں اپنے آج کے اندر رہتے ہوئے میں اپنے کل کو کیسے بہتر بنا سکتا ہوں. وہ ایسی کون سی سکلز ہے, وہ ایسا کون سا کام ہے جس کو میں کرتے ہوئے اپنے کل کو مزید بہتری کی طرف لے کر جا سکتا ہوں. وہ ایسے کون سے ایریاز ہیں جن کو میں اپنے اندر چینجز لا کے میں اپنی شخصیت کو بہتر بنا سکتا ہوں. ٹھیک ہے, میں کون سے ایسے ایریاز ہیں جس کے اندر میں اپنے ریلیشن شپس کو میں اچھا کر سکتا ہوں, میں اسپرچویلٹی کے اوپر اچھا چل سکتا ہوں, میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق میں کیسے اچھا بنا سکتا ہوں. ٹھیک ہے, اسی طرح سے ایک بہت بڑا مسئلہ, اور یہ ہمارا ایک آخری اسٹیپ ہے اس ویڈیو کا, وہ یہ ہے کہ دیکھیں, میں آپ کو یہاں پہ ایک ریئلائز کروانا چاہوں کہ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا. میں پھر سے کہتا ہوں کہ پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں, میری بات سنیں, بہت سارے لوگوں نے جو ہے وہ خوشی کا باعث پیسے کو بنا لیا ہوا ہے. اس بات سے کسی قسم کا کوئی ڈس ایگری میں نہیں کروں گا کہ پیسے کی ضرورت کسی کو نہیں ہے یا پیسہ ایک بنیادی ضرورت نہیں ہے, لیکن آپ ذہن میں رکھیے گا کہ پیسے کے اندر اگر آپ سکون تلاش کریں گے تو پیسے کے اندر آپ کو وہ سکون نہیں ملے گا جو کہ آپ تلاش کرنا چاہ رہے ہیں. پیسے سے صرف آپ کو ایک وقتی خوشی مل سکتی ہے, لیکن جو ایک دلی اطمینان ہے وہ آپ کو نہیں مل سکتا. لوگ کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر آج ہم لوگ بات کرتے ہیں سوشل میڈیا کی, ٹھیک ہے, سوشل میڈیا سے کوشش کریں کہ جتنا ہو سکتا ہے دور رہیں. کیوں؟ سوشل میڈیاز کے اوپر جو ہے لوگ اپنی زندگی کو پورٹرے کر رہے ہیں, اپنے سیلف لائف کو, اپنی پرسنل لائف کو پورٹرے کر رہے ہیں. وہ دکھا رہے ہیں کہ جی دیکھو میرے پاس کون سی گاڑی ہے, دیکھو میں چھٹیوں میں کہاں پہ گھومنے جاتا ہوں, دیکھو میرے پاس جو ہے بینک بیلنس کتنا ہے, دیکھو میرا گھر کتنا بڑا ہے, میرے پاس پراپرٹی کتنی ہے, میرے بزنسز کتنے ہیں, میرے پاس فارم ہاؤسز ہیں, میرے پاس ڈاگز ہیں, میرے پاس پیرٹس ہیں, میرے پاس اینیملز ہیں. یہ سب چیزیں جو ہے ہمارے سوشل کمپیریزن کے اندر آ رہی ہوتی ہیں, اور یہ سب چیزیں جب ہم لوگ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم لوگ آلریڈی ایک سینس آف انفیریورٹی کے اندر, احساس کمتری کے اندر ہم لوگ شکار ہو رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ شخص کیوں اتنا خوش ہے, یا وہ اتنا شخص جو ہے وہ اتنا فائنینشیل اسٹیبل کیسے ہے, تو میرے پاس بھی بہت سارا پیسہ ہونا چاہیے, میرے پاس بھی جو ہے اتنا زیادہ پیسہ ہونا چاہیے کہ میں یہ سب آسائشیں لے سکوں. لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ ہوتا کہ بیہائنڈ دا سین وہ شخص جو ہمیں سب چیزیں دکھا رہا ہے اس کے بیک گراؤنڈ کے اوپر اس کی زندگی کیسی چل رہی ہے, کیا وہ ان چیزوں کا مالک ہے بھی یا نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ریزن ہے کہ ہم لوگ جو ہے اپنے سوشل کمپیریزن کو بہت زیادہ سیریسلی لے لیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, دوبارہ سے میں کہوں گا کہ پلیز جو نعمتیں آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہیں ان کا شکر ادا کرنے کی کوشش کریں, اپنے آپ کو گروم کریں, اپنی سیلف انالیسس کریں, اپنی سکلز کو اجاگر کرنے کی کوشش کریں, اور اپنے آنے والے کل کو بہتر کریں. یقین کریے گا جیسے جیسے آپ اپنے ساتھ وقت گزارتے جائیں گے, جیسے جیسے آپ اپنا سیلف انالیسس کرتے جائیں گے, جیسے جیسے آپ اپنے آپ کو بہتر بناتے جائیں گے, آپ کی زندگی اتنی ہی خوبصورت اور پر اطمینان ہوتی چلی جائے گی. اپنا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ.